अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नवंबर 2025 की 12 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 11:15 मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरे दर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से है, जिसके वकील 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मिशन हकीकी आजादी, मिशन रिहाई, मिशन मुलाकात का मामला है। लेकिन उनके बुग़्ज़ और हसद में जली जा रही मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, उनके वज़रा, उनके सहूलतकार, ओहदेदार, यार, भुतार, शॉपर, टाउट, टमाटर सारे इस वक्त एक ही काम के ऊपर जुटे हुए हैं। वैसे तो आज के दिन की 2 टॉप स्टोरीज हैं। पहली ये कि 27वीं आहनी तरमीम का जो बिल है वो आज कौमी असेंबली से मंजूर कर लिया जाएगा। जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे हो सकता है कोई ब्रेकिंग न्यूज आ चुकी हो। दूसरी बड़ी खबर, पेशावर के अंदर यानी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अमन जरगे का इनेकाद है, जिसमें बड़े बड़े लोग शामिल हो रहे हैं जनाब, तमाम जमातों के लोग, सीनियर सहाफ़ी, लेकिन ये अपने असली सहाफ़ियों को भूल जाते हैं हमेशा की तरह। मैं अब इसके ऊपर मजीद क्या गिला करूं, वो सब चीजें अपनी जगह, लेकिन उससे भी बड़ी खबर, एक और बड़ी खबर वो मुख्तलिफ ज़राए से हम तक पहुंच रही है कि जो 27वीं आईनी तरमीम है, इसका बिल मंजूर होने के कुछ दिन बाद या फौरन बाद एक बड़ी कार्रवाई हो सकती है। वो किस नौयत की कार्रवाई है, उसकी रीजन क्या हो सकती है, उसके लिए सबसे अहम किरदार किसने अदा किया है, थंबनेल आपने देख लिया होगा, उसकी डिटेल्स मैं शेयर करूंगा। मेरी नजर में ये अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है। वो डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, यानी टाइटल के नीचे जहां हैशटैग होते हैं, वीडियो टाइटल के नीचे जहां हैशटैग होते हैं वहां डिस्क्रिप्शन लिखी होती है, उसके अंदर व्हाट्सएप चैनल का लिंक लगा होता है। उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपको नोटिफिकेशन डायरेक्ट यहां पर मिल जाया करेंगे। इसके अलावा आपसे गुजारिश है कि ये जो कुछ हो रहा है 27वीं आईनी तरमीम के नाम के ऊपर, इससे अगर आप मुत्तफिक नहीं है, यकीनन नहीं है, तो फिर आप एहतजाज कर सकते हैं। उसका तरीकाकार, जिसने ये काम कर डाला है उसकी फरमाइश के मुताबिक आप करके या फिर दूसरे तरीके से एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं। बेहतरीन तरीका है, ना आपको कोई ठेस पहुंचेगी, ना आंच आएगी, ना उधर कोई आएगी, और सतही खैर है, दोनों तरफ से मजे ही मजे। 25 करोड़ खोते अपनी जगह पर इंजॉय करते रहेंगे। तो उसके लिए अगर आपने एहतजाज रिकॉर्ड कराना है तो आपको तरीकाकार मैंने बता दिया है। इससे पहले कि मैं अमन जिरगे की बात करूं या फिर 27वीं आईनी तरमीम के साथ क्या होने जा रहा है, खान साहब के बनी गाला मुंतकिल होने के हवाले से, अडियाला से बनी गाला या जमान पार्क या कासिम मार्केट जेल पिंडी, यहां मुंतकिल होने के हवाले, ज्यादा चांसेस बनी गाला के, तो उस हवाले से कुछ उड़ती उड़ती हमारे पास आ रही हैं, मेरे पास आ रही हैं। कहां से आ रही हैं जनाब? ये बताया जा रहा है मुबैना, मुसद्दका, गैर मुसद्दका तफसीलात के ऐन मुताबिक कि जैसे ही ये वाला काम अंजाम पा जाएगा, यानी सेल्फ प्रोटेक्शन वाला, जितने भी हमारे वज़रा, सहूलतकार, ओहदेदार हैं उन सब के, तो उसके फौरन बाद इस पॉपुलैरिटी जो पीक है इसको डिसमेंटल करने के लिए खान साहब को इमीडिएट बेसिस के ऊपर अडियाला से बनी गाला, कासिम पार्क मार्केट की जो जेल है और या फिर जमान पार्क को, इन सबको सब जेल डिक्लेयर, इनमें से किसी एक को सब जेल डिक्लेयर करके उनको वहां मुंतकिल किया जा सकता है। इसकी एक ये जो पेश बंदी है उसी का पेश खैमा है। और फिर अगर फर्दर मोर बहुत ज्यादा प्रेशर हुआ, जिसके लिए काम जो है वो लंदन से हो रहा है, अमेरिका से हो रहा है, ओवरसीज पाकिस्तानी है, पाकिस्तान के अंदर तो आपको पता है हमारा तरीका है कि करते हैं हम, जापानियों से हमने सीख लिया। तो लंदन में जमाइमा खान, कासिम खान, जुल्फी बुखारी, और ये यहां इस वाले मामले के ऊपर तो मेरे बाकायदा जराए मुझे ये बता रहे हैं कि वहां पर ये काम हो रहा है। और जैसे ही ये तरमीम पास होगी, इसके फौरन बाद से जो वहां की मूव है उसका नेक्स्ट लेवल शुरू हो जाएगा ओवरसीज पाकिस्तानियों का, खान साहब के साहबजादों की सूरत में, और उनके साहबका अहलिया जमाइमा खान साहिबा या फिर बाकी ओवरसीज पाकिस्तानी जैसे डॉक्टर शहबाज गिल है या बाकी लोग हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं जो वहां पर मिलते रहते हैं, उठते बैठते हैं, उनकी तरफ से उनके काम ने प्रेशर अगर ज्यादा कर डाला तो हो सकता है खान साहब की रिहाई भी हो जाए, क्योंकि पेशबंदियां तो सारी हो चुकी हैं। तो हाँ, ये अलग बात है खान साहब उस रिहाई को कबूल ना करें, या खान साहब जो है एक और रीजन फैक्टर भी हो सकता है,
یہ جو دہشت گردی کی ویو آئی ہے انڈیا پاکستان کے اندر، پاکستان افغانستان کے اوپر فنگر پوائنٹ کر رہا ہے، انڈیا پاکستان کے اوپر کر رہا ہے، اس ٹرائکے کے اندر بھی ایک پوائنٹ ایسا آ سکتا ہے کہ خان صاحب کو سب جیل کے اندر، یعنی کہ ایک ایسی جگہ جہاں پر ان کو ہاؤس اریسٹ کیا جا سکے، یہ کیا جا سکتا ہے۔ اب اس کے چانسز بڑھتے جا رہے ہیں۔ ویسے یہ والی بات میں نے 2 سال پہلے کہی تھی، بار بار بیچ میں ایسے ٹرنز اینڈ ٹوئسٹس آتے رہے ہیں کہ یہ ہیپننگ ہو سکتی تھی کیونکہ ڈسکورس ہو رہی تھی۔ اب دیکھتے ہی ہیں کہ کتنا جلدی ہوتا ہے، یا یہ بھی ڈیولپنگ کی سٹوری کی طرح ڈسمینٹل ہو جاتی ہے چیز، آنے والے چند دن میں پتہ چل جائے گا۔ جناب اب آ جاتے ہیں جی، آج جو ہے 27ویں آئینی ترمیم کا بل، اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں وفاقی کابینہ کا ارجنٹ اجلاس بلا لیا گیا ہے، اور پھر بل تھوڑی دیر میں جس وقت آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے پیش کر دیا گیا ہوگا۔ نواز شریف صاحب یعنی مارٹن لوتھر کنگ، وہ جو ہے جاتی عمرہ والے، وہ بھی اطلاع یہ ہے بقول خواجہ آصف صاحب کے، وہ آج جو ہے ووٹ ڈالنے کے لیے قومی اسمبلی تشریف لائیں گے۔ جبکہ دوسری جانب جو پی ٹی آئی والوں کے ساتھ حال ہو رہا ہے وہ یہ کہ شیخ وقاص اکرم کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں، اور عمر ایوب زرتاج گل کا پاسپورٹ بلاک کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ 2 آج کی ڈیولپمنٹس ہیں، ایک تو امن جرگہ کے پی کے اندر ہو رہا ہے پشاور کے اندر، جبکہ قومی اسمبلی سے 27ویں یعنی ترمیم کا بل آج منظور کرایا جائے گا۔ جب بات کر لیتے ہیں امن جرگے کی، یہ بڑا اچھا موو ہے سہیل خان آفریدی صاحب کا، اس میں فیصل کریم کنڈی صاحب شرکت کر رہے ہیں، اے این پی کے لوگ ہیں، باور سلیم سواتی صاحب ہیں، باقی ہیں۔ صحافیوں کو بھی پتہ نہیں بلایا گیا یا خود سے چلے گئے ہیں، اگر بلایا گیا ہے تو ان کو جو ہے نا اپنی لسٹوں کو دوبارہ سے ترتیب دے دینا چاہیے، ذرا ان کو تھوڑی سی شرم اور لحاظ آنی چاہیے۔ میں معذرت کے ساتھ اگر کوئی کے پی کے سے میرا کوئی آفیشیل یہ سن رہا ہے اس بات کو، تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا نا خیال اور اخلاقی اقدار کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ یعنی ایک پوائنٹ ایسا آ جاتا ہے کہ آپ کے دشمن آپ پر بازی لے جاتے ہیں خوشیوں غمیوں میں کسی کا ساتھ دینے میں، لیکن آپ یہ استحقاق نہ سمجھیے کہ کوئی آپ کے لیے سر کٹا لے گا اور آپ اس کو پوچھنے تک بھی پلٹ کر بھی نہیں دیکھیں گے، یا آپ کسی ایونٹ پہ اس کو انوائٹ بھی نہیں کریں گے۔ بہت سارے ہمارے دوست گلا کر رہے ہیں، بہت سارے ہمارے لوگ، مجھے آج 2-3 دوستوں نے مجھے کال کر کے کہا کہ یار یہ اس طرح سے ہوا ہے۔ میں نے کہا مجھے نہیں پتا بھائی، مجھے تو نہیں پتا، کیونکہ میں تو اوائڈ کرتا ہوں، میں تو رپورٹ کر رہا ہوں اور بڑا اوپن اینڈڈلی رپورٹ کر رہا ہوں۔ اچھا جی، اعزاز سید ہمارے دوست ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا۔ مجھ سے ایک سینیٹر نے کل دن 3:40 پر رابطہ کیا اور کہا کہ سینیٹر عرفان صدیقی صاحب وفات پا چکے ہیں، آپ خبر دے دیں۔ میں نے انہیں کہا کہ میری ان کے بیٹے سے بات ہوئی، وہ تردید کر رہا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر اور فیملی کو کہا گیا ابھی اعلان نہیں کرنا۔ اب اندازہ کریں یہ حالات ہیں۔ ان کی نماز جنازہ میں نواز شریف صاحب دونوں نے شرکت نہیں کی، اور عمران خان صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا وہ نعیم الحق صاحب کا انتقال ہوا تھا تو عمران خان صاحب نہیں جا پائے تھے، اس وقت وزیر اعظم تھے، تو وویلا مچ گیا تھا کہ دیکھیں جی کیا ہوتا ہے ادھر جو ہے نا بات کرتے ہوئے بھی۔ اور یہ میں آپ کو بات بتا دوں، یاد رکھیے گا، کن فیکن کی عدالت کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہاں کوئی تدبیر یا ترمیم کام نہیں آتی۔ یہ تدبیریں، یہ ترمیمیں عارضی اور وقتی ہیں، دنیا کو دکھانے کے لیے، اپنا اقتدار اور اپنا اختیار بچانے کے لیے، لیکن جب وہ با اختیار ذات کن فیکن کہے گی تو کوئی تدبیر، کوئی ترمیم کام نہیں آئے گی، یاد رکھیے گا۔ تو اس وقت جو ظالم کے ساتھ کھڑا تھا، ظلم کے ساتھ کھڑا تھا، جبر، استبداد اور پھر فسطائیت کے ساتھ کھڑا تھا، اس کا حساب اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کے ترازو کے اندر ایک قرآن کریم، قرآن حکیم کی صورت میں، ایک ترازو کی صورت میں آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ یہ ہوگا، یہ ہوگا، اور ایمان پختہ ہے ہم سب مسلمانوں کا، تو اس سے کوئی انکاری نہیں ہے۔ باقی جو گزر گیا اللہ تعالیٰ ان کے لیے بہتری کا سامان فرمائے، لیکن دنیا میں جو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ پھر بعد میں زیر بحث بھی آتا ہے۔ ایسے نہیں حجاج بن یوسف کو ڈسکس کیا جاتا، ایسے نہیں شمر اور یزید کو یا فرعون کو، شداد کو، حامان کو، نمرود کو ڈسکس کیا جاتا، اسی لیے ڈسکس کیا جاتا ہے کیونکہ وہ عبرت کا نشان بنا دیے گئے، اور جو محبت کا نشان تھے، جو اہل بیت تھے، ان کی تعریف اور توصیف کے قلابے ملائے جاتے ہیں کیونکہ وہ ڈیزرو کرتے تھے۔ یہ فرق ہے نا جی، یہ تو۔ اور پھر ہمارے ہاں احتساب کا سین یہ کہ اپنے آپ کو احتساب سے مبرہ اور مستثنیٰ رکھنے کے لیے قانون میں تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی ابن مرتضیٰ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر بعد میں دیکھ لیں حضرت عمر جو ہے ان کے دور کے اندر کیا کچھ نہیں کیا گیا، حضرت خالد بن ولید احتساب کو پریویل کرنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا گیا، یہ کسی کو سمجھ نہیں آتا۔ بہرحال یہ اپنی اپنی سوچ کی بات ہے۔ میں حفیظ اللہ نیازی صاحب کا کامنٹ پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نے ڈنڈے کے زور پر ترمیم کروائی، کیا ملک کیسے چلتے ہیں؟ آپ نے بھارت سے جنگ کر کے، حفیظ اللہ نیازی کہتے ہیں 3-4 مہینے گزارا کر لیے، اب پھر آپ کو جنگ کی ضرورت پڑے گی، اس کے بعد آپ پھر کہیں گے عزت بہت بڑھ گئی، واہ واہ ایسے ملک نہیں چلتے، نہ ہی یہ طریقہ ہے ملک چلانے کا۔
उधर दूसरी जानिब KPK असेंबली का इजलास जुम्मे को तलब कर लिया गया। मैं ख्वाजा आसिफ साहब के कुछ मजीद जुमले शामिल करता हूँ। कहते हैं आपने फिर चंद जजों पर सख्त तनकीद की है, सवाल किया मोहम्मद मालिक साहब ने। कहते हैं कि सारी अदलिया ठीक हो गई है, चंद जजेस हैं, 2 4 6 हैं जो खत लिखते हैं और सब कुछ करते हैं, बस यही चंद रह गया, इनको ज्यादा दर्द उठ रही है। अब आप अंदाजा कीजिए ना, यानी कि ऐसे दौर में हम आ गए हैं जहां पर हक के लिए खड़े होने वाले रहने वाले चंद को आप दर्द उठने से तशबीह देते हैं। ठीक है, यानी आप कहते हैं कि सब यकसानियत के साथ बगारत हो जाए तो फिर तो ठीक है, नहीं हो रहा जो वो तो है ना इस क्लैन का हिस्सा नहीं है तो उसकी ऐसी की तैसी नहीं छोड़ेंगे हम उसको। जनाब हमारे दोस्त इमरान रियाज खान के कुछ कमेंट हैं, वो कहते हैं 3 दारुल हुकूमत रेड अलर्ट पर हैं, नई दिल्ली, इस्लामाबाद, काबुल। याद रखें कि तीनों मुल्कों में झड़प हुई तो फायदा तीनों मुल्कों के बड़ों को होगा, क्योंकि जंग में लोगों को बेवकूफ बनाना आसान होता है। इमरान रियाज के कमेंट्स हैं। फिर कहते हैं खैर पख्तूनख्वा में आज बड़ा दिन है, अम जिरगा हो रहा है, तमाम जमातें स्टेक होल्डर शमूलियत करेंगी, इसका एलामिया जारी किया जाएगा, ये रुख का तयन करेगा कि KPK हुकूमत वफाक के साथ मिलकर कैसे दहशतगर्दी के साथ निपटना चाहती है। अंसार अब्बासी साहब की मैं खबर देख रहा था, वो कहते हैं कि तरमीम पार्लियामेंट से मंजूर होते ही आज ही सदर साहब दस्तखत, बड़ी बड़ी उजलत में आज ही सदर साहब दस्तखत करेंगे। वो कहते हैं ना, मैं तो इसको इतना कहूंगा, कद्र बिल जब्र सदर बिल जब्र है जी, और वफा बिल जब्र इस्तस्ना बिल जब्र है जी, बस यही चले जा रहा है इस मुल्क के अंदर। तो आइन बिल जब्र साइन बिल जब्र है। क्या बात कर दी फारूकी साहब, आपने कमाल ही कर दिया। अच्छा जी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने फॉर्म 47 वाले ने आज वफाकी काबीना का हंगामी इजलास बुलाया। तमाम वज़रा को अपनी दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत की गई। वफाकी काबीना इजलास में हुकूमत बाज़ अहम कवानीन मंजूर करना चाहती। केड़े आम कवानीन हम सबको पता है। अब कुछ वायरल बयानात में शामिल करूंगा, जैसे मुनीब फारूक साहब फरमाते हैं, साफ्ती मुन्ने, कि तहरीक इंसाफ ने लड़ाई खत्म ना की तो ये ना हो अगली बार खैबर पख्तूनख्वा भी ना मिले। कौन देगा खैबर पख्तूनख्वा, या कौन दे रहा है ये सूबों की बंदर बांट, कौन कर रहा है? और भाई अवाम ने वोट डालने हैं, अवाम के वोट का वेट होना चाहिए, वेट यानी वजन होना चाहिए। यहां वजन किसी और चीज का है, ठीक है, अवाम के वेट का वजन होना चाहिए ना। तो वो अगर वेट है तो कौन रोक सकता है? यही तो लड़ाई है, यहीं पर तो मामले खत्म हो जाते हैं। लेकिन क्योंकि आप तो वजन, मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार। कुछ वायरल बयानात मजीद शामिल करता हूं। मंसूर अली खान के शो में कुछ दोस्त बैठे थे, मुनीब फारूक भी थे। सवाल यह हुआ, बल्कि ये कहा मुनीब ने कि 27वीं तरमीम को जमहूरियत की बालादस्ती के लिए नहीं हुई, निजाम की बालादस्ती के लिए हुई है। तो आप ये कह रहे हैं कि मौजूदा निजाम जमहूरी नहीं है मंसूर अली खान? हाँ, मैं तो ये कह रहा हूं, मैं इतना कहना चाहूंगा। कैसे कर लेते हो यार। आगे चलते हैं, कामरान शाहिद कहते हैं आज जरदारी साहब इतने खुश हैं कि उन्होंने अपने इत्तेहादियों को इशाइये पर बुला लिया। खुश क्यों ना हूं, जिस नून लीग ने उन्हें मिस्टर 10% कहा, जो उन्हें ताहयात इस्तिस्ना दे दिया। ये हालात हैं, इस पर खुशियां मिठाइयां, सत्ता ही खैर है। मैक्सिमम कमेंट्स दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।